बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद रिजवान सरवर और आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड। नाज़रीन, जब इंफ्रास्ट्रक्चर की बात आती है तो जब पाकिस्तान में तो ख़ास तौर पर कराची का जिक्र ज़रूर होता है। यही वजह है कि आज मैं कराची में मौजूद हूं और कराची में हम देखते आ रहे कई दिहाइयों से ही इंफ्रास्ट्रक्चर के चैलेंजेस दरकार हैं और कुछ इलाकों में काम होता है, कुछ इलाकों में नहीं होता। हक़ाइक़ क्या हैं, इस पर बात करेंगे। और इसी के साथ साथ ख़ास तौर पर आज हमने जो जिक्र करना है वो एयरपोर्ट्स के हवाले से करना है कि जब ये फ्लड आते हैं और जब बारिशें आती हैं तो एयरपोर्ट के जो रनवेज़ होते हैं वो किस तरह से मेंटेन किए जाते हैं। क्योंकि हमने देखा कि गुज़िश्ता जो लास्ट हमारा ये फ्लड आया उसमें बहुत सी सड़कें ऐसी थी जो टूट गई, बहुत से रोड्स ऐसे थे और बड़े मेजर रोड्स थे जो डूब गए। ऐसे में रनवेज़ को किस तरह से मेंटेन किया गया, इस पर भी बात करेंगे। और ना सिर्फ बात करेंगे बल्कि आज विज़िट भी करवाएंगे। चूँकि मेरे साथ आज जो शख्सियत मौजूद हैं उन्होंने वो कई दिहाइयों से ही बल्कि नस्ल दर नस्ल ये खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से पाकिस्तान के। और ख़ास तौर पर अगर हम जिक्र करें कोयटा एयरपोर्ट का, थर एयरपोर्ट का, मुरीद के एयरपोर्ट का और फिर उसके बाद कराची एयरपोर्ट का, तो यहाँ के जो रनवेज़ हैं वो इन्हीं की एक्सपर्टीज़ हैं, ये उस पर काम कर रहे हैं और क्या मुनफरिद कर रहे हैं, इस पर बात करेंगे। मगर सबसे पहले बात करेंगे कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जो रियल स्टेट के हालात हैं वो कैसे चल रहे हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री कैसी चल रही है। जी हाँ, मेरे साथ मौजूद हैं अकरम खान काकड़ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं। अच्छा, तो काकड़ साहब, जो हम सुनते हैं कि चलते चलते प्रोजेक्ट्स रुक जाते हैं तो उसकी यानी बड़ी वजह यही है कि फंड्स का रुक जाना। जी, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि हमारे यहाँ प्रोजेक्ट तो अनाउंस हो जाते हैं मगर उसके लिए फ़ंड्स एलोकेटेड नहीं होते। तो जब फ़ंड एलोकेटेड नहीं होते हैं और फिर जो एलोकेटेड होते हैं वो भी 4 किस्तों पे मिलते हैं और अक्सर इन द एंड आप ये होता है कि अगर 1 बिलियन उसके लिए एलोकेटेड थे तो 50 करोड़ तक ही पैसे आ जाते हैं, जिसकी वजह से प्रोजेक्ट्स जो है ना वो सफ़र करते हैं। ठीक है। इसी तरह के में 3 किस्म के हमारे यहाँ प्रोजेक्ट्स होते हैं या 4 किस्म के। एक वो प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसका भी मैं जिक्र कर रहा हूँ जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के GOP जिसको हम कहते हैं कि फंडेड बाय गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान होते हैं, उसमें हमें ये प्रॉब्लम्स होती है। इसी तरह कुछ डिपार्टमेंट्स ऐसे होते हैं जिनके पास अपने पैसे होते हैं, जैसे अभी आपने जिक्र किया था सिविल एविएशन के। तो सिविल एविएशन के पास अपने फ़ंड्स होते हैं, वो किसी भी प्रोजेक्ट को लॉन्च करने से पहले उसके टोटल फ़ंड एलोकेट कर देते हैं। वहाँ पे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, ना हमें आती है, ना सिविल एविएशन को आती है, ना उसको आवाम को आती है। इसी तरह कुछ फॉरेन फंडेड प्रोजेक्ट्स होते हैं जैसे ADB है या वर्ल्ड बैंक है, वो हमें लोन और एड्स देते हैं। उनका भी ये है कि टेंडर होने से पहले, वर्क अवार्ड करने से पहले 100% एलोकेशन होती है और वो वर्क्स जो है ना 1.5 साल के अंदर हम बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स निकाल देते हैं। इसका मतलब ये है कि जो बाहर के इदारे जब सपोर्ट करती हैं या जो फंडिंग की जाती है उसमें आपको 100% पेमेंट हो जाती है। जी बिल्कुल, इसकी वजह से वो प्रोजेक्ट्स नहीं रुक पाते। नहीं, 100% पेमेंट तो हमें गवर्नमेंट वाले प्रोजेक्ट्स पे भी हो जाती है, पर 2 साल के प्रोजेक्ट 8 साल पे चले जाते हैं। वहाँ पे क्या होता है कि विद इन टाइम, अगर 1.5 साल का प्रोजेक्ट है तो 1.5 साल में ही पूरा हो जाता है। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, ऐसा है। अच्छा, अभी कुछ बात कर लेते हैं, क्योंकि आपके पास कराची का जो कि सबसे बिजीएस्ट एयरपोर्ट है जी, मगर मैं चाहूँगा हम एयरपोर्ट की बात करने से पहले फ्लड की बात करें जी। क्योंकि हमने देखा इस दफ़ा जो फ्लड आया वो पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले नहीं देखने को मिला। क्योंकि हर साल तो हम देखते हैं कि फ्लड तो आता है मगर इस साल मामला कुछ और थे। कोई ज़िला ऐसा नहीं बचा जहाँ पर ये फ्लड ने टच न किया हो। कराची में भी आया। तो जब ऐसी सूरत हाल होती है, क्या आज जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसमें भी आप रेनोवेशन में कोई काम करते हैं और कौन से प्रोजेक्ट्स आपने देखे, आपने क्या कमी देखी कि इतना बड़ा नुकसान देखने को मिला हमें इंफ्रास्ट्रक्चर में? जब फ्लड आते हैं तो एट द टाइम ऑफ फ्लड, जब फ्लड होता है उस टाइम तो ज़ाहिर है वो वहाँ के मकीनों को और लोगों को उसको डिस्टर्ब करता है, लोग जो ज़ाहिर जाते हैं। मगर उसका जो सबसे बड़ा नुकसान है, जैसे आपने कहा फ्लड का तो सबसे बड़ा नुकसान ही इंफ्रास्ट्रक्चर को है। जैसे कि KPK में वहाँ पे वेलोसिटी पानी की बहुत ज़्यादा होती है। आपने देखा होगा उसी जगह पे ब्रिजेस को उड़ा देते हैं और रोड्स जो है ना वो उड़ जाते हैं। और इसी तरह इस साल जैसे पंजाब में आया, यानी कि ये तो किसी के वह में गुमान में भी नहीं था कि लाहौर में लोगों को घर खाली कराने पड़ेंगे और वो करने पड़ेंगे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर को तहस नहस करके रख देती है। हमारे यहाँ बाद में जो रेनोवेशन का काम या वापस मेंटेनेंस का काम होता है, क्योंकि उसके बगैर तो ज़ाहिर है आपका इंफ्रास्ट्रक्चर। इस वक्त भी मैं KPK में एक प्रोजेक्ट है वर्ल्ड बैंक के तावन से और एक प्रोजेक्ट चल रहा है
ADB के तावन से, जो टोटल रोड्स वही है जिसमें जो फ्लड में डिस्टर्ब हुए थे लास्ट ईयर, तो उसको रिनोवेट वापस किया जा रहा है। 2 बड़े प्रोजेक्ट्स KPK में चल रहे हैं। इसी तरह सिंध में वह ADB की तावन से तकरीबन कोई 50 के करीब ऐसे हाईवेज़ है जो ख़राब हो गई थी और वो दोबारा पैकेजेस में करके 4-4-3 ये मेरा सवाल है काकर साहब आपके जवाब में है कि ये 50 के करीब ये जो रोड्स हैं जो हिट हुए, क्या प्रिकॉशन मेजर्स का ख्याल नहीं रखा जाता जब ये सड़कें बनती हैं? क्यों तब ख्याल नहीं रखा जाता कि इस तरह की सूरत हाल में देखिए हमने ये भी देखा कि फ्लड के बगैर भी बहुत सारी सड़कें दब जाती हैं और एक्सीडेंट्स होते हैं। बट ये क्या हम क्वालिटी की बात है? हम हर चीज़ को मेरे ख्याल में गवर्नमेंट पे या पॉलिसीज़ पे ना डालें। ठीक है। बदकिस्मती से जो फ्लड्स का पिछले 10 साल या 8 साल से अगर हम लेते हैं तो ये जो ग्लोबल वार्मिंग हुई है इसमें पाकिस्तान सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। ठीक है। अब इस साल जैसे मैं लाहौर का मिसाल देता हूँ, अच्छा। पिछले 40 साल से ऐसा कुछ नहीं हुआ था, नहीं हुआ तो ये अचानक हुआ है। अब 40 साल में से अगर एक चीज़ नहीं हो रही तो उसका मतलब है कि नहीं हो रही, मगर वो फिर जब ये ग्लोबल वार्मिंग आया और उसके हम इफेक्टिव बने। और अच्छा, इसी तरह 2 साल या 3 साल पहले जब सिंध में आया था, तो अब सिंध की सारी ज़मीन बहुत रिजवान साहब फ्लैट है, उसमें कोई वो नहीं। तो वहाँ पे इतनी बारिश हुई कि उसी ज़मीन का पानी महीनों तक खड़ा रहा। अब अगर 100 किलोमीटरों में पानी खड़ा है तो पानी को कहाँ निकाला जाएगा? ठीक है। तो बदकिस्मती से कुछ ज़ाहिर है, जैसे कि हम हमेशा लेट होते हैं, कुछ हम भी लेट हैं और कुछ नेचर ने भी हमारे साथ दूसरों की गुनाह हमारे गले पड़ी। तरह याफ्ता मुल्कों में वार्मिंग उन्होंने कराई और उसका भुगत हम रहे हैं। इसी तरह देखें, अब ईरान में बिल्कुल इसका उल्टा हुआ है। तेहरान में पिछले 10 साल से बारिश नहीं हुई। अच्छा। और उनके सारे जो डैम्स है वो सूख गए। अभी पिछले दिनों में एक खबर पढ़ रहा था कि तेहरान में जो है ना वो नकल मकानी करनी पड़ेगी, क्योंकि जो भी उनके पानी के सोर्सेज थे वो खुश्क हो गए। तो ये जो चेंज हुआ है क्लाइमेट, इसमें हमें ज़्यादा मसला है। आपको ज़ाती तौर पर, जो कि फ्लड्स की तो हमने बात कर ली, इसके अलावा क्या चैलेंज दरपेश है ख़ास तौर पर ऐसे सूरत हाल में कि फ्लड के बाद जो मुतासरा इलाके हैं, मुतासरा सड़कें हैं, आप उनकी तामीर कर रहे हैं, उसकी टाइमलाइन क्या है? कितने अरसे में ये प्रोजेक्ट्स मुकम्मल होंगे? अभी जो हमारे पास प्रोजेक्ट इन हैंड है वो सिंध वाले तो तकरीबन 90% कंप्लीट हो गए हैं। 1.5 साल उसका टाइम था और ADB फंडेड थे। इसी तरह सिंध में टोटल कितने प्रोजेक्ट्स देख रहे हैं? सिंध में जो मेरे पास ADB के प्रोजेक्ट्स है वो 5 है, यानी कि पैकेजेस 5 है, उसके अंदर कोई 15-20 रोड है सारे। कौन से इलाके? अपर सिंध में 2 जगह पे हैं, लाड़काना में है और इसके अलावा जो है ना खंबर में है, लोअर सिंध में इधर थर की तरफ है, सांगड़ में है और दादू में है। तो अल्लाह का फजल है, मैं काम पूरे पाकिस्तान में मेरा काम चलता है। मैं अक्सर ये एक मिसाल के तौर पर कहता हूँ कि मेरा पहला प्रोजेक्ट जो है ना वो गवादर में और मेरा आखिरी प्रोजेक्ट जो है ना वो गिलगित में है। अच्छा। तो काम हमारे पास है और ये तकरीबन वर्ल्ड बैंक और ADB दोनों के प्रोजेक्ट तकरीबन सिंध में कंप्लीट हो गए हैं, रोड रिनोवेट हो गए हैं जो फ्लड में इफेक्ट हुए थे। बिल्कुल ठीक है। अब कोई भी कुछ बात कर लेते हैं एयरपोर्ट्स के हवाले से। जब इस तरह बारिशें आती हैं और तूफ़ान आते हैं और चूँकि फ्लड का जिक्र ख़ास तौर पर हो रहा है, सड़कों के हवाले से जब बात हो रही है, तो क्या रनवेज भी हिट हुए? यकीनन हमने देखा कि गुज़िश्ता कुछ अरसे में, और हम जब तारीख पढ़ते हैं तो रनवेज भी ऐसे हैं जो डूब जाते हैं। जी बिल्कुल। तो ऐसे में आपने क्या प्रिकॉशन मेजर्स किए और क्या सूरत हाल रही, ख़ास तौर पे ये हम कराची का जो जिक्र कर रहे हैं? सर जी, रनवे और रोड में एक चीज़ का फ़र्क है। रनवे की आपकी टोटल लेंथ 5 किलोमीटर या 4 किलोमीटर के अंदर आती है। ठीक है। तो उससे पानी निकालना या उसके प्रिकॉशंस करना वो निस्बतन आसान होता है। जो भी रनवे बनती है उसके थ्रू आउट उसके साथ में एक ड्रेन बनता है, तो उस ड्रेन में उस रनवे का पानी निकलता है और फिर बाहर वो ड्रेन आउट हो जाता है। तो रोड्स में यह है कि रोड तो हज़ारों किलोमीटर्स पे है, तो कहाँ पे हिट करे, कहाँ पे पानी आए। तो रनवे अगर लास्ट टाइम भी हमारे मुझे अभी रनवे याद नहीं कि कौन सा वो पानी के नीचे आ गया था, मगर अगले दिन तक उससे पानी निकल जाता है। वो चूँकि वो एक छोटा एरिया होता है और उसके डिज़ाइन में पहले से स्पेशल ख्याल रखा जाता है पानी निकालने का। बिल्कुल ठीक है। तो चूँकि आपने इससे पहले 4 तकरीबन एयरपोर्ट्स में पढ़ा था कि आपने जी उसके प्रॉपर एयरपोर्ट्स भी आपने ही तामीर किए हैं, आपको उसमें क्या चैलेंज दरपेश है? क्योंकि ये एक एंटायरली डिफरेंट चीज़ है एयरपोर्ट में और रनवेज में। और जो जिस तरह आप जिक्र कर रहे हैं कि दीगर जो सड़कें होती हैं और रनवे में एक फ़र्क तो होता है कि वो एक छोटा पैच होता है,
کیا اس کی کوالٹی میں بھی فرق ہوتا ہے؟ ہم اس کو کوالٹی کا فرق نہیں کہیں گے, ہم اس کو کہیں گے ڈیزائن کا فرق. اوکے. جیسے کہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ جب میں روڈ میں ایک کنکریٹ کرتا ہوں تو اس کا وہ 3000 PSI ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے کنکریٹ کی, اس پہ ڈیزائن ہوتا ہے کہ میں نے اس کی اسٹرینتھ 3000 دینی ہے, 3000 تک اس کی اسٹرینتھ دیتی ہے. اور اسی طرح جب میں رن وے پہ کام کرتا ہوں تو اس کی اسٹرینتھ آتی ہے 7000 PSI. تو یعنی کہ ہم نے اس کو 7000 کی اسٹرینتھ دینی ہوتی ہے, اور اس کی اسی حساب سے اگر ہم نے ایک چھت ڈالنا ہے تو اس کو ہم 6 انچ ڈالتے ہیں ایک, اور اسی طرح جب ہم رن وے کی کنکریٹ کرتے ہیں تو اس کو ہم 2 فٹ ڈالتے ہیں. تو اس کی جو ڈیزائن ہوتا ہے رن وے کا وہ زیادہ رچ ہوتا ہے, زیادہ ہیوی ہوتا ہے اور زیادہ رچ ہوتا ہے. یعنی کہ ایک ایوریج رن وے میں جتنا مٹیریل یوز ہوتا ہے, یہ میرا اپنا کیلکولیشن ایک رف سا ہے, وہ تقریباً 50 کلومیٹر روڈ میں یوز ہوتا ہے. اچھا جی, یعنی 50 کلومیٹر میں جتنا ایوریج آپ کیلکولیٹ کر رہے ہیں کہ مٹیریل وہ یہ 5 کلومیٹر, وہ یہ 4 کلومیٹر میں ہوتا ہے, 4 کلومیٹر میں ہوتا ہے. تو اس کی ڈیزائن رن وے کا جو ڈیزائن ہوتا ہے وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز جو ہے ڈیزائن کے, وہ رچ ہے, زیادہ رچ ہے, کیونکہ زیادہ خطرناک چیز ہے. اس کا نقصان آپ کو پتہ ہے کہ ایئر ایکسیڈنٹ بہت کم ہوتے ہیں, مگر اگر ہوتے ہیں تو اس کا نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس لیے اس کے جو اسپیکس ہے وہ زیادہ رچ ہوتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت پاکستان میں کون کون سے ایئرپورٹ پہ ضروری ہے کہ اس کے رن ویز کو دوبارہ سے رینوویٹ کرنا چاہیے؟ پاکستان میں زیادہ تر رن ویز کو جو ہے نا سول ایویشن شفٹ کر چکی ہے. پہلے یہ اس کو ہمارے ٹرمنالوجی میں فلیکسیبل پیمنٹ کہتے ہیں, یعنی کہ ڈامبر کے ہوتے تھے جو جس کے روڈ ہوتے ہیں. اب زیادہ تر جو رن وے ہے وہ سیمیٹڈ ہو گئے ہیں. کوئٹہ رن وے سیمیٹڈ ہو گیا, لاہور رن وے سیمیٹڈ ہو گیا, کراچی رن وے ابھی ہمارا کام چل رہا ہے اس پہ سیمیٹڈ ہو رہا ہے, ملتان رن وے پہ کام چل رہا ہے. تو سول ایویشن اپنا وہ چینج کر رہی ہے, فالٹ سے وہ ریجٹ پیمنٹ پہ سیمنٹ پہ جا رہی ہے, سیمنٹ پہ جا رہی ہے, اور وہ کام سارے رن ویز پہ تقریباً ترتیب وائز چل رہا ہے. یعنی جو اس سے پہلے اس کی ڈیولپمنٹ ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے تمام تر رن ویز پر کام جاری ہے. جی. اچھا کاکڑ صاحب, بڑا اہم سوال ہے کہ ایئرپورٹ کا جب ذکر ہوتا ہے تو لوگ نا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, جب انٹرنیشنل ٹریول کرتے ہیں ہم وہاں کے جب اسٹینڈرڈس کو دیکھتے ہیں اوور آل, میں اب اوور آل بات کر رہا ہوں رن وے سے ہٹ کر بھی, کہ جو اس کی کنسٹرکشن ہوتی ہے, جو اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, وہ جس طرح سے وہ ایئرپورٹس تعمیر ہوتے ہیں. اب ریسنٹلی میں دیکھا جیسے سعودیہ میں بھی بہت کام ہو رہا ہے, دبئی میں بہت کام ہو رہا ہے, صرف کراچی کا اور لاہور کا ہم ذکر کر لیتے ہیں, اسلام آباد کا ذکر کر لیتے ہیں. تو یہ وہ ایئرپورٹس ہیں جو بہت بزی ایئرپورٹس ہیں. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہاں پر جو ہماری بلڈنگز ہیں ان کو بھی دوبارہ سے رینوویٹ ہونے کی ضرورت ہے, اور ہمارے جو ایئرپورٹ کا عملہ ہے اس کی بھی ٹریننگ کی ضرورت ہے؟ تو یہ پورا اس پر بھی کچھ پالیسی ہونی چاہیے, اس پر بھی بات ہونی چاہیے. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ سول ایویشن اپنے بجٹ میں جو ہمارے پاس اویلیبل بجٹ ہے اس میں بہترین کام کر رہی ہے. آپ دیکھیں کہ کراچی اسلام آباد ایئرپورٹ ابھی نیا بنا ہے, اور جتنی ہماری ضرورت ہے اور ہماری کیپیسٹی ہے اس سے تقریباً ڈبل سے بھی زیادہ ہے. یعنی کہ اگر ہماری ٹریفک اس سے ڈبل بھی ہو جائے تو ہمارے ایئرپورٹ میں مینیج کی جا سکتی ہے. اسی طرح لاہور ایئرپورٹ کا ٹرمینل نیا بن رہا ہے. لاہور ایئرپورٹ کا نیا ٹرمینل, اس کی ایکسٹینشن ہو رہی ہے اور نیا بن رہا ہے. اور کراچی ٹرمینل بھی ابھی ہمارے جو ریکوائرمنٹ ہے اس میں آ رہا ہے. مگر دیکھیں اگر ہم ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہم اوپر ہی دیکھتے ہیں, ہم اپنے سے, یعنی کہ ہم اب بھی جیسے ہم دیکھ رہے ہیں دبئی کو دیکھ رہے ہیں یا سعودی عرب کو دیکھ رہے ہیں, وہاں پہ وہ امیر ممالک ہے, ان کے پاس پیسہ بہت ہے, وہ اپنے پیسہ لگا سکتے ہیں. تو ہمارے جو چادر ہے اس کے مطابق خاص کر جس کو ہم ایئر سائٹ کہتے ہیں, جس کو ہم جہاں پہ جہاز اترتے ہیں اور چڑھتے ہیں, پاکستان نے بہترین کام کیا ہے اور بہترین اس میں جو ہے نا ڈیولپمنٹ میں بہتری لائے ہیں, بہت اچھا کام ہوا ہے. چلیں زبردست, سن کر تو بہت اچھا لگ رہا ہے. ہم چاہیں گے کہ جو ناظرین ہیں ان کو ہم کیوں نہ یہ رن وے کس طرح سے تعمیر ہوتے ہیں یہ ان کو دکھایا جائے, اور ایئرپورٹ پر کیا کام ہو رہا ہے, اور آپ کس طرح سے رن ویز کو اب رینوویٹ چکے ہو رہے ہیں. کراچی کا رن وے تو دکھایا جائے, تو کیوں نہ ایک بالکل. اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو یہاں سے 3 کلومیٹر پہ کراچی ایئرپورٹ ہے, اور وہاں پہ رن وے پہ کام بھی چل رہا ہے, تو ہم چکر لگا کے اس کو وزٹ کر لیتے ہیں. چلتے ہیں. اور ناظرین آپ کو جو کراچی ایئرپورٹ میں اس وقت جو رن وے کا کام جاری ہے کس طرح سے تعمیر ہوتا ہے, کیا جس طرح کوالٹی کے حوالے سے بات ہوئی, اور پھر ابھی کاکڑ صاحب نے جس طرح بتایا کہ یہ 4 سے 5 کلومیٹر کا پیچ ہوتا ہے, مگر اس کے پیچھے جو محنت اور جو پلاننگ ہوتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے, آگے چل کر آپ کو دکھاتے ہیں.
جی تو ناظرین ناؤ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز کراچی ایئرپورٹ. اب کراچی ایئرپورٹ کے راستے میں ہیں, وہاں چل کر آپ کو رن وے کے حوالے سے تو بتاتے ہیں, مگر کاکڑ صاحب آپ کی ایفیلیشن پالیٹکس میں بھی بہت ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی بہت ہے, تو چلتے چلتے کچھ اس حوالے سے بھی سوچا بات کر لیتے ہیں. تو آپ چونکہ نامزد تھے الیکشنز میں NA 265 سے غالباً, پشین, جی ہاں. تو بٹ ہوتا یہ ہے کہ جب الیکشن کا وقت آتا ہے تو اس سیٹ سے مولانا فضل الرحمان صاحب خود کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر وہ جیت بھی جاتے ہیں. تو اصل میں یہ وجہ کیا تھی اور اس طرح سے کیوں ہوا بالکل الیکشن کے عین موقع پر؟ اصل میں جیسے ٹکٹیں دینے کا ٹائم آیا تو اس وقت واقعی یہی تھا کہ NA 265 پشین کی ٹکٹ پہ مجھے MNA کے لیے کھڑا کیا جائے گا. ٹھیک ہے. مگر پھر ہم نے میں نے اور ہمارے صوبائی امیر مولانا عبدالواسع صاحب تھے اور کچھ ہمارے دوسرے دوست جو پارٹی کے رہنماز تھے, ہم نے یہ مشورہ کیا کہ یہ سعادت ہمیں بھی حاصل کرنی چاہیے, مولانا صاحب کو ہمیں اپنے طرف بھی ایک سیٹ پہ کھڑا کرنا چاہیے. تو پھر ایک دو ایسی سیٹیں تھیں جس پہ ہم چاہ رہے تھے کہ مولانا صاحب سے کھڑے ہوں. تو پھر میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ میرے جو میں جس سیٹ پہ میں ہوں اس پہ مولانا صاحب جی ظاہر. تو اس میں پھر یہ ہوا کہ وہاں پہ کینڈیڈیٹ مولانا صاحب ہو گئے اور ان کے کور کینڈیڈیٹ کے طور پر میں نے اپنے کاغذات جمع کرائے تھے. اور پھر اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے نا پشین کے عوام کی خوش قسمتی سے کہیں کہ وہاں سے مولانا صاحب جیت بھی گئے اور اس کے ورک کرنے کا جو ہے نا وہ سعادت مجھے اور پارٹی کے دوسرے ساتھیوں کو جو ہے نا وہ ہوا. مولانا صاحب اپنے ڈاکٹر اسماعیل خان کے سیٹ پہ ورک کر رہے تھے اور ہم نے یہاں پہ ورک کیا اور اللہ نے ہمیں سرخرو کیا. صحیح. اچھا کاکڑ صاحب, یہ ایک کانسیپٹ پایا جاتا ہے اور حقیقت میں بھی بہت جگہوں پر دیکھنے کو ملتا ہے کہ سیاسی اثر و رسوخ کی وجہ سے آپ کو کاروبار میں بہت بینیفٹ ہوتا ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے ذریعے, چونکہ جب آپ پالیٹکس میں 2008 میں غالباً آپ آئے JUI میں, تو اس کے ذریعے بہت سے جو فائدے ہیں وہ اٹھائے جاتے ہیں کاروبار میں؟ اچھا, اگر میں اپنی ذات کی بات کرتا ہوں, اگر میں اوورال ایک اس پہ تبصرہ کروں گا تو وہ زیادتی ہوگی. میں اپنی ذات کی بات کرتا ہوں. میں نے اپنے کاروبار اور اپنے سیاست کو بالکل ایک دونوں سے الگ رکھا ہوا ہے. میرے کاروبار کا کوئی اثر میرے سیاست پہ نہیں, اور میرے سیاست جو میں اپنے حلقے اور علاقے کے لوگوں میں کرتا ہوں یا وہاں پہ کوئی خدمت کرتا ہوں اس کا میرے کاروبار کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور مجھ پہ تو ویسے بھی یہ بات اس لیے بھی فٹ نہیں آ سکتی کہ ہماری پارٹی تو پچھلے دو تین الیکشن سے, بلکہ بلوچستان میں 4 الیکشن سے اپوزیشن میں ہی رہتی ہے. تو اگر آپ اپوزیشن کے کوئی پارٹی کے, اگر آپ حکومت میں ہو تو اور بات ہے, اپوزیشن کے ممبر ہو تو وہ آپ کو نقصان تو ہو سکتا ہے مگر اس میں فائدے والی سوال تو نہیں آتا. چلیں کچھ یہ پولیٹیکل بات تو ہو گئی. اس میں مولانا صاحب کے ساتھ آپ کا چونکہ تعلق سیاست میں یا JUI جو پارٹی ہے جوائن کرنے سے پہلے سے ہے, تو وہ تعلق کب قائم ہوا اور مولانا صاحب کی پارٹی ہی کیوں, JUI ہی کیوں آپ نے چنی؟ بیسکلی اگر ہم سچی بات کریں تو JUI چننے کا جو میرا جس کے پیچھے اصل وجہ تھی وہ مولانا صاحب کی سیاست تھی. میں یہ سمجھتا ہوں, بلکہ میں نہیں, میرے جیسے بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اگر کوئی ٹرو اسپرٹ میں سیاست کرتا ہے اور کوئی اصولز کی اور بیسک سیاست, یعنی کہ جس کو آپ سیاست کا ماسٹر کہیں, وہ مولانا صاحب ہے. میں مولانا صاحب کے سیاست اور مولانا صاحب کے ذات سے بہت زیادہ متاثر تھا اور اسی چیز نے مجھے سیاست کرنے پہ بھی مجبور کیا اور اسی چیز نے بھی مجھے JUI میں آنے پہ بھی مجبور کیا. حالانکہ بزنس کے حساب سے میں اپنے بزنس میں کافی بزی رہتا ہوں. اس وقت بھی پاکستان میں تقریباً 38 ہے یا 40 پروجیکٹس ہمارے چل رہے ہیں جو پورے پاکستان بیسڈ ہے, یعنی کہ KPK میں بھی ہے, بلوچستان میں بھی ہے, سندھ میں بھی ہے. تو اس کے لیے اس کے بیچ سے سیاست کے لیے ٹائم نکالنا کوئی آسان کام نہیں ہے. مگر مولانا صاحب کی شخصیت نے اور ان کی سیاست نے مجھے اتنا متاثر کیا کہ میں JUI اور سیاست میں آیا. کیا وہ ایک اہم کوئی ایک بات ایسی جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مولانا صاحب کی وہ ایک خاصیت ہے جس وجہ سے آپ ان کے ساتھ جڑے ہیں, اور کیا ہم آگے بھی دیکھیں گے کہ آپ مولانا صاحب کے ساتھ ہی جڑے رہیں گے؟ اچھا, میں نے اپنے ساتھ یہ سوچا ہے. دیکھیں کل تو پارٹی بدل بھی جاتی ہے, میں وہی کہہ رہا ہوں, کل تو کسی نے نہیں دیکھا, مگر میں نے اپنے دل میں ایک تہیہ کیا ہوا ہے کہ اگر تو میں سیاست کروں گا تو میں JUI کے پلیٹ فارم سے اور مولانا صاحب کے چھاؤں میں کروں گا. ادروائز ہو سکتا ہے اگر کوئی ایسا ٹائم آیا کہ مجھے JUI چھوڑنی پڑی تو ہو سکتا ہے پھر وہ میں سیاست نہیں کروں گا. پھر اس کے بعد یہ آپ اسٹیٹمنٹ دیں. میں نے کہا نا کل تو
کیا ہوتا ہے، مگر جو میرا اس وقت کا سٹینس ہے اور میرا دل، یہ میرے دل کی بات، یعنی کہ آپ نے ایسا سوال کیا جس میں مجھے اپنے دل کی بات بتانی پڑی کہ میں اگر سیاست کروں گا تو JUI کے پلیٹ فارم سے کروں گا، ادروائز نہیں کروں گا۔ اچھا، اور دوسرا آپ نے سوال کیا کہ مولانا صاحب کی ایسی کیا خاصیت ہے جس سے آپ متاثر ہیں، اور آپ، مولانا صاحب کا عوام سے جڑنا، اچھا، جمہوریت کی بات کرنا، آئین کی بات کرنا، اور سیاست میں دوست اور دشمن سب کو راستہ دینا، یہ مولانا صاحب کی وہ خاصیتیں ہیں جس نے مولانا صاحب کو، ابھی آپ نے دیکھا کہ بنگلہ دیش میں مولانا صاحب کا کیا استقبال ہوا، یعنی کہ اس بات کو آپ بھی ایگری کریں گے کہ پاکستان کا کوئی بھی بندہ آپ اگر بنگلہ دیش بھیجتے ہیں تو جو جلسے مولانا صاحب کے ہوئے یا جو اس کا استقبال ہوا وہ تو آپ کے سامنے ہے۔ تو میں خود مولانا صاحب کے میں کافی قریب سے میں نے مولانا صاحب کو دیکھا ہے، مولانا صاحب کی شخصیت سے میں بہت زیادہ متاثر ہوں۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، چلیں یہ تو آپ کی ایک پولیٹیکل جو وابستگی ہے اس حوالے سے بات ہوگی، مگر اس وقت میں چاہوں گا کہ ہم کچھ یہ جو کہ کراچی کا یہ انفراسٹرکچر جو ہے اس پر بھی کام، جس طرح آپ نے بتایا تھا کہ ہو رہا ہے، یہ ہم اس وقت کون سے روڈ پر ہیں، چونکہ یہ روڈ غالباً میرے خیال سے نیا بنا ہے؟ یہ ایک کراچی جو لیاری وہ ملیر ندی ہے، ملیر ندی کے ساتھ ساتھ ڈیفنس سے لے کے اور جو DHA سٹی اور بیریا کے بیچ میں ایک راستہ نکالا گیا ہے، یعنی کہ اگر اس روڈ کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو شارع بٹھو اس کا نام دیا گیا ہے۔ یہ ایک، یعنی کہ سمجھے کہ کراچی کے لیے ایک، میرے حساب سے خاص کر جو ڈیفنس کے رہنے والے ہیں اور سندھ سے تعلق رکھتے ہیں یا باقی پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے لیے ایک تحفہ ہے۔ آپ کو پورے شہر کے بیچ سے آ کے یہاں پہ آنا ہوتا تھا، اب اگر آپ کراچی سے باہر اس روڈ پہ آتے ہیں تو میرے خیال میں 20 منٹ کے اندر، جو آپ کو 1.5 گھنٹہ لگتا تھا وہ ابھی 20 منٹ میں اس کتنا فاصلہ ہے یہ روڈ، کتنے کلومیٹر پر محیط ہے؟ مجھے پتہ نہیں ہے، میرے خیال میں یہ 28 سے 30 کلومیٹر ہے۔ 28 سے 30 کلومیٹر روڈ ہے۔ اچھا، یہ اس طرح کے جو انفراسٹرکچر میں ایڈیشنز ہیں وہ بڑے اہم ہیں، جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ٹریفک کا فلو ہے اور جس طرح وقت ضائع ہوتا ہے، ہم تو یہ تو بڑا ضروری ہے کہ اس طرح کا انفراسٹرکچر پر کام ہوتا رہے، خاص کر کراچی جیسے شہروں کے لیے جس میں ٹریفک، آپ کو پتہ ہے کہ رش آورز میں آپ کو 5 منٹ کا سفر میں 1 گھنٹہ لگتا ہے، اس کے لیے اس طرح کے راستے جو ہے نا ایک نعمت سے کم نہیں ہے، نعمت سے کم نہیں ہیں، کیونکہ ایئرپورٹ کے ہم نزدیک ہیں۔ آپ نے کاکڑ صاحب بتایا کہ چونکہ اب لاہور میں بھی اب ایئرپورٹ کا آگے کام آ رہا ہے، اس کو بھی کچھ بہتر کرنے کی پلاننگ ہو رہی ہے، پھر دیگر بھی پروجیکٹس آپ کے چل رہے ہیں، تو لوگ جو ریئل اسٹیٹ میں کام کرنا چاہتے ہیں، خاص طور پر نوجوان یا پھر کنسٹرکشن انڈسٹری میں آنا چاہتے ہیں، وہ بڑا فینٹیسائز کرتے ہیں، شاید ان کو لگتا ہے کہ اس میں بینیفٹس زیادہ ہوتے ہیں، وہ اپنا کیریئر بھی پرسو کرنا چاہتے ہیں، مگر اس کے پیچھے جو ایک انتھک محنت ہوتی ہے، اس کے پیچھے جو آپ کی پلاننگ ہوتی ہے، اس چیز کا میں چاہتا ہوں کہ کچھ اس بارے میں بھی ہم بات کریں، تاکہ ہمارے جو نوجوان ہیں، ایک تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں نا، کیونکہ وہ فینٹیسائز کیا ہوتا ہے انہوں نے، وہ شاید گلیمر، وہ سکسیس، مگر جو اس کے پیچھے محنت ہوتی ہے وہ اس کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ رضوان بھائی، کوئی بھی کام، کسی بھی اگر ہم کام کو لیتے ہیں بغیر محنت کے تو نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اور میرے اگر 25 سال کے ایکسپیرینس پہ میں کنسٹرکشن کے فیلڈ پہ بات کروں، چاہے وہ بلڈر کے طور پہ ہو، چاہے وہ کانٹریکٹر کے طور پہ ہو، یہ کوئی شک نہیں کہ یہ ایک اچھا کام ہے۔ اس میں اگر آپ محنت کرتے ہو، آپ کی ٹیم اچھی ہے، آپ کے ساتھ مشینری اور سورسز زیادہ ہے، آپ کے لوگ ٹیکنیکل ہے، تو اس میں نو ڈاؤٹ اس میں پروفٹ مارجن، جس کو ہم ٹھیکیداری کی زبان میں مزدوری کہتے ہیں، اس میں بالکل ہے۔ البتہ یہ ایک ایسی فیلڈ ہے جس میں میں نے جو آبزرو کیا ہے آج تک کہ کوئی بھی اوپر سے آ کے اس میں کامیاب نہیں ہو سکتا، جب تک آپ خود نہیں سمجھیں اس کو ان ڈیپتھ۔ کنسٹرکشن کمپنیاں ہیں، جتنی بھی کنسٹرکشن کمپنیاں پاکستان میں، اگر میں انگلیوں پہ گنا دوں بڑی بڑی، تو سب بیس سے گئے ہیں۔ میں ابھی میں اور آپ بات کر رہے تھے، میرا والد صاحب خود 10,000 روپے ادھار لے کے 75-76 میں سکر آیا تھا، حالانکہ وہ MA اکنامکس میں گولڈ میڈلسٹ تھے، مگر 10,000 روپے ادھار لے کے اس نے یہ بزنس شروع کیا تھا، اور آج اللہ کا فضل ہے ہمارے پاس بلینز کے پروجیکٹس جو ہے نا وہ چل رہے ہیں۔ مگر یہ پروجیکٹ ایسے ہیں کہ میں نوجوانوں کو یہی مشورہ دوں گا کہ کام کریں، بیسک سے شروع کریں، پہلے سیکھیں، وہی بیسک سے شروع کریں گے تو سیکھیں گے نا۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ایک دم آ کے میرے پاس جو ہے نا، میں نے تیسرے دن جو ہے نا میں نے کمپنی بن جانی ہے اور میں نے وہ کرنا ہے، تو بیسکس پہ اگر وہ شروع کریں گے، اور اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے محنت۔ آپ رضوان بھائی، آج سے 10-15 سال پہلے، اب تو ہماری زندگی بڑی لگژری ہو گئی ہے، آج سے 10-15 سال پہلے میں
हज़ार किलोमीटर दिन का भी सफ़र कर लेता था। हाँ, क्योंकि छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स होते थे, एक किसी इलाके में होता, और रिसोर्सेज हमारे पास वो वाले नहीं होते थे जो जैसे कि आज है, तो उन सबको खुद मैनेज करना पड़ता था। तो हज़ार 1500 किलोमीटर का सफ़र करके हम 2 दिन में जो है ना उसको वो करते थे। तो इसमें कोई शक नहीं है कि कंस्ट्रक्शन का फील्ड एक अच्छा फील्ड है, दुनिया में इसको अच्छा माना जाता है, मगर इसके पीछे मेहनत बेहतर फ्यूचर भी है। बिल्कुल है, बिल्कुल इसमें तो होनी ही है। इसमें कोई शक नहीं है। ये ऐसा काम है जो हमेशा चलेगा। लोग पैदा होंगे, घर बनेंगे, लोग बढ़ेंगे, रोड्स बनेंगे, बिल्डिंग्स बनेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बनेंगे। ये तो यानी कि इंसान के खुराक के बाद दूसरी ज़रूरत है। खुराक और लिबास के बाद तो तीसरी ज़रूरत यही है ना, आपका घर है, आपका रास्ता है। और इसमें बहुत अभी भी नौजवानों के लिए बहुत अच्छा काम है इसमें। अगर वो, मैं कहता हूँ कि अगर कोई नौजवान छोटे से छोटे काम से भी शुरू करे और मेहनत उसके साथ करे तो इसमें कामयाब ना होना कोई वो उसकी गुंजाइश नहीं बनती। यानी बड़ा पोटेंशियल है रियल एस्टेट सेक्टर में, कंस्ट्रक्शन में, मगर वही बात आ जाती है कि पहले सीखना होगा। और नौजवान जो ख़ास तौर पर मायूस हो जाते हैं, उन्हें समझना होगा कि वो लोग जो सक्सेसफुल हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किस तरह से मेहनत की, वो चैलेंजेस का सामना किस तरह से किया। ये बड़ा अहम है, ताकि आप एक मुस्तकिल मिजाजी के साथ जब तक काम नहीं करते तो कामयाबी आपके कदम नहीं चूमती। और इसमें मैं क्योंकि काकड़ साहब ने भी जिक्र किया कि हज़ार किलोमीटर हमें दूर जाना पड़ता था, ऐसे में फैमिली मैनेजमेंट ये बड़ा अहम टॉपिक है, ये बड़ा ज़रूरी है। क्योंकि या तो ये रह जाता है कि हम काम कर लें या फिर फैमिली को खुश रख लें, ये भी बड़ा सवाल है काकड़ साहब। तो ये किस तरह से मैनेज करते हैं? ये तो किसी भी बिजनेसमैन के साथ जो बिजनेस करता है उसके साथ ये इशू रहता है। आप दोनों को एट अ टाइम पे खुश नहीं रख सकते कि फैमिली भी आपकी खुश हो और काम भी आपका खुश हो, मगर कोशिश करते हैं। मैं खुद एक क्लब है जिसको हम कहते हैं 2 शादीशुदा, जिनके 2 शादियां होती है, तो मैं उस क्लब से भी वो रखता हूँ। तो ज़्यादा टफ होता होगा। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है कि मेरे पूरे प्रोजेक्ट्स एक तरफ और फैमिली दूसरी, ये प्रोजेक्ट एक तरफ, एक ये प्रोजेक्ट दूसरी तरफ, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, मगर कोशिश करते हैं, मैं अक्सर यही कोशिश करता हूँ, जैसे कि आज मैं क्वेटा से आया हूँ, मैं क्वेटा में था, तो मैं कोशिश करता हूँ कि स्पेशली जो 2 छुट्टियों के दिन होते हैं, हफ्ता और इतवार, वो मैं घर पे ही गुजारूँ। और स्पेशली इतवार के दिन तो मैं ज़्यादातर घर पे ही रहता हूँ। मगर वो शिकायत तो रहती है कि आप टाइम नहीं दे रहे हैं और टाइम नहीं है। ये किसी भी बिजनेसमैन के साथ जो है ना यूनिवर्सल वो है। तो बच्चे भी गिला करते हैं कि आप हमें बाहर लेके जाएं। बच्चों का तो यकीनन उन बच्चों का आप इनकार भी नहीं कर सकते। बिल्कुल ऐसा है। अल्लाह का फजल है, मेरे बच्चे अभी बड़े भी हो रहे हैं, मगर ये शिकायत, अब मेरे बच्चे तकरीबन कोई 5-6 महीने से इस इंतज़ार में है कि हम बाहर एक ट्रिप लगाएंगे, मगर नहीं हो सका। ये बड़ा ज़रूरी है कि क्योंकि बच्चों की जो ख्वाहिशात हैं वो आहिस्ता आहिस्ता फिर दबती जाती हैं। तो बच्चा तो बच्चा है, उसे तो नहीं अंडरस्टैंडिंग कि बाहर क्या मामलात हैं। तो इस चीज़ को भी मैनेज करना, देखें इस तरह के चैलेंजेस भी दरकार होते हैं। अब किसी भी बिजनेसमैन के लिए ये चैलेंज होता ही होता है और उसको मैनेज ही करना पड़ता है। और मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ कि दोनों के बीच में जो है ना एक बैलेंस रखूँ। बिल्कुल, ये बड़ा अहम है नाजरीन कि आप कम से कम कोशिश करें, क्योंकि जब आप कोशिश करते हैं तो चीज़ें आसान होने लगती हैं। तो काकर साहब, तो हम करीब आ गए एयरपोर्ट के, अब एयरपोर्ट चलते हैं और नाजरीन आपको एयरपोर्ट में क्या काम हो रहा है, ख़ास तौर पर रनवे में किस तरह से उसको रेनोवेट किया जाता है, क्या क्वालिटी इस्तेमाल की जाती है, वो तमाम तर चीज़ें ना सिर्फ आपको बताएंगे बल्कि कुछ लम्हात के बाद आपको दिखाते हैं। जी तो नाजरीन, इस वक्त हम पहुंच चुके हैं कराची एयरपोर्ट पर और इस वक्त हम रनवे पर मौजूद हैं और यहाँ पर बड़ी तेज़ी से ये कंस्ट्रक्शन का काम जारी है। ये क्या हो रहा है, पहले तो जानते हैं अकरम साहब से कि अकरम साहब ये इस वक्त बताइए, ये हमारे अकब में ये क्या हो रहा है? अब रिजवान साहब, जैसे मैंने आपसे बात की थी कि अब जो हमारे रनवेज़ बन रही है वो बहुत जदीद स्पेक्स पे बन रही है और जदीद उसके बड़े एवी स्पेक्स पे बन रही है। तो उसी तरह हम इसको देखते हैं
کہ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ کنکریٹ ہو رہا ہے. اچھا یہ کنکریٹ بغیر شٹرنگ کے اور بغیر لیبر کے ہو رہا ہے. یہ جو پیور ہمارا کھڑا ہے یہ اس کو ڈائریکٹ جو ہے نا پیورنگ کرتا ہے اور مشین کے ذریعے مینلی کام. مشین کے ہی ذریعے ہوتی ہے اور لیبر اس کو جو ہے نا صرف ٹچ اپ دیتی ہے اور ٹوٹل کام جو ہے نا تھرو مشین ہوتا ہے. اور جو اس کی اسٹرینتھ ہے وہ تقریباً 7000 PSI ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ اس کی جو اسٹرینتھ ہے یہ اگلے 100 سال تک برقرار رہ سکتی ہے اگر اس کو پراپر مینٹین کیا جائے تو. اچھا یہ کچھ مجھے مٹیریل کے حوالے سے بتائیے کیونکہ بہت سے لوگوں کا یہ کنسرن ہوتا ہے کہ مٹیریل کیسا استعمال ہوتا ہے رن ویز میں اور عام سڑک میں کیا فرق ہوتا ہے جو کہ ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے. تو اب چونکہ ہم یہاں آ چکے ہیں تو یہ جو مٹیریل استعمال ہو رہا ہے کچھ اس کے حوالے سے بھی کچھ ہمیں ڈیٹیلز فراہم کیجیے. یہ بیسکلی یہ ہے کنکریٹ جیسے ہمارے عام بلڈنگز میں یا عام روڈز پہ استعمال ہوتا ہے یہ وہی کنکریٹ. مگر اس کا فرق یہ ہے جیسے میں نے آپ کو پہلے ہم نے آفس میں بات کی تھی کہ ان کی اسٹرینتھ ہوتی ہے 3000 PSI. یہ ان سے 2.5 گنا اسٹرینتھن ہوتے ہیں. ان کی اسٹرینتھ ہوتی ہے 7000 PSI. یعنی کہ اس کی انتہائی اسٹرینتھ میں انتہائی پاورفل ہوتی ہے یہ. اچھا ان کی ڈیپتھ کیا ہوتی ہے اسپیشلی جب ہم بات کرتے ہیں. اچھا کاکڑ صاحب ہم جب کسی بلڈنگ کا بھی ذکر کریں تو امپورٹنٹ سب سے زیادہ امپورٹنٹ جس کو ہم کہتے ہیں وہ اس کی فاؤنڈیشن ہوتی ہے کہ اس کی فاؤنڈیشن میں ہم نے کتنا مٹیریل استعمال کیا اس کی رافٹ پورنگ کیسے کی اینڈ آل دیٹ. تو جو اس کی فاؤنڈیشن ہے چونکہ میرے خیال سے فاؤنڈیشن ورک پہ ہی کام جاری ہے اس طرح بھی کام ہو رہا ہے تو فاؤنڈیشن کے حوالے سے کچھ بتائیں. بس یہ اس کا میں تھوڑا سا آپ کو ڈیٹیل بتاتا ہوں. سب سے پہلے ہم نے پرانے رن وے کو ایکسکیویٹ کیا اس کو اکھاڑا. اس کے بعد ایک لیئر 20 سینٹی جو ہے نا سب بیس کا ڈالا. پھر اس کے بعد ایگریگیٹ ڈالا. پھر اس کے بعد اس پہ لین ہوا. لین کے بعد یہ شیٹ جس کو ہم کہتے ہیں یہ شیٹ ڈالا. اور اس کے بعد یہ فائنل اس پہ کنکریٹ جس کی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ 7000 PSI ہے. تو 5 سے 6 لیئرز کے بعد ہم یہاں پہ پہنچتے ہیں اور یہاں پہ پہنچ کے یہ جو ہے نا یہاں پہ پھر فنش لیول اس کی. اس کے بعد کیا پروسیس رہ گیا یہ؟ اس کے بعد اس میں صرف یہ جوائنٹس بنیں گے کلیننگ ہوگی اور یہ رن وے تیار ہے. اوپر پھر اس کی کارپیٹنگ ہوتی ہے جس طرح سے کارپیٹنگ نہیں ہوگی. وہی تو میں آپ کو جو سمجھا رہی کوشش کہ پہلے کارپیٹنگ ہوتی تھی ابھی کنکریٹ ہوتا ہے. اس کے اوپر کسی قسم کی کچھ بھی کارپیٹنگ نہیں ہوگی. یہ اس کا فنش لیول ہے. جو ناظرین ایک بڑا ڈفرنس جو ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح ہم شہروں میں اپنا انفراسٹرکچر دیکھتے ہیں وہاں پر روڈ کارپیٹنگ ہوتی ہے مگر رن ویز پر روڈ کارپیٹنگ نہیں ہوتی. یہاں پر یہ کنکریٹ کے ساتھ فنیشنگ کی جاتی ہے. کارپیٹنگ ہی ہوتی تھی مگر اب سول ایویشن نے چینج کیا ہے. دنیا کے ساتھ ساتھ چینج ہوتے ہوئے ہم نے بھی جو ہے نا کنکریٹ کے رن ویز شروع کر دیے اور یہ کوئی چوتھا 5واں رن وے پاکستان میں جو کنکریٹ کا بنا. زبردست. اچھا یہ کاکڑ صاحب اس طرح بھی مشینری لگی ہوئی ہے اور چونکہ یہ تو چلے رن وے کا ایک حصہ ہے مگر جو یہ بیک سائڈ پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ مشینری لگی ہوئی ہے اور یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟ اچھا بیسکلی یہ بھی رن وے کا ہی حصہ ہے. یہ رن وے کا وہ حصہ ہے جس پہ جہاز اترے گا مگر اس کے بعد اس کو فیئر ویدر کہتے ہیں. کچھ ایسا ٹکڑا چھوڑنا ہوتا ہے جس کو خالی رکھنا ہوتا ہے اور اس کو ایک سلوپ جو اسے گریڈر چل رہا ہے آپ دیکھ رہے ہو اس پہ سلوپ بن رہی ہے کہ کل کو جب بارش ہوگا تو اس کے آگے ڈرین بنے گا اور یہ بارش کا پانی ہوگا اور یہ پیور ادھر ہوگا. یہ یوز میں تو نہیں آئے گا مگر یہ ہمیشہ کے لیے اسی طرح کھلا چھوڑا جاتا ہے. اس کو کسی طرح سے چونکہ ابھی تو یہ ایک بالکل کچا علاقہ ہمیں نظر آ رہا ہے مٹی ہے تو اس کو کس طرح سے اس کی فنیشنگ کیسے ہوگی؟ یہ مٹی ہی رہے گی. اس کو کمپیکٹ کر کے مٹی ہی رہے گی. اب جب ہم یہاں سے نکلیں گے آگے ہم نے سیٹ کی ہوئی ہے وہ بھی پھر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے تو آگے چلتے ہیں جناب. تو جہاں پر اس کا جو نیکسٹ پروسیس ہے تو وہ ہم جا کے دیکھتے ہیں. اس رن وے کے 0 پہ جاتے ہیں وہاں پہ یہ کمپلیٹ ہے تو وہاں پہ میں اور آپ ایک بریک لگا کے دیکھ لیں گے اور اس کو چیک کر. بالکل ناظرین تو آگے چلتے ہیں اور آپ کو یہ جو سلوپ کا جو ایک فیکٹر ہے کہ یہ سلوپ کیسے بنتی ہے اور جب بارشیں ہوتی ہیں تو خاص طور پر جو ڈرین سسٹم ہے وہ کس طرح سے مینیج کیا جاتا ہے تو آگے چل کے آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. جی تو کاکڑ صاحب اب ہم یہ 0 پوائنٹ پر آ چکے ہیں تو یہاں کے حوالے سے کچھ بتائیے کیونکہ یہاں پر یہ کچھ فنیشنگ نظر آ رہی ہے. اس جگہ پہ آ چکے ہیں جہاں پہ رن وے کمپلیٹ ہے. تو یہ رن وے کا سینٹر ہے جو کنکریٹ کا بنا ہوا ہے جو آپ نے وہاں پہ دیکھا کہ کس طرح بن رہا ہے. یہ تیار ہے اور یہ پینل وائز بنا ہوا ہے. اس کے بعد یہ اس کے شولڈر ہے جو کارپیٹنگ کے بنے ہوئے ہیں. اس پہ جہاز جائے گا نہیں مگر یہ ہے اس کے ساتھ کارپیٹ جو اسپالٹ ہوا ہے. اس کا کیا استعمال ہوتا ہے؟ یہ
एक्चुअली ये यूज़ में नहीं आते हैं, मगर सेफ्टी के लिए कुछ जगह शोल्डर्स बनाए जाते हैं, बिल्कुल जैसे रोड के शोल्डर बनते हैं। और उसके बाद जैसे वो उसके बाद जो आगे जो मशीनरी हेवी मशीनरी चल रही थी, तो आपने पूछा था कि वो कैसे होगा, वो इस तरह स्लोप्स में मिट्टी सीधा करके उसको छोड़ दिया जाता है। ये उसके शोल्डर हो गए। उसके बाद इसको आगे वाले को फेयर वेदर कहते हैं। तो ये हमारा फेयर वेदर आ गया है जिसमें वो मशीनरी चल रही थी, और ये इसको इस तरह फिनिश हो जाना है सारा एक लेवल पे, हमने इसको फाइनल कर देना है। अच्छा, ये जो बैक साइड पर हम देख रहे हैं, ये बैलेंसिंग हुई हुई है और इसी तरह ये मट्टी ही है, तो ये इसका मकसद क्या होता है? ये फेयर वेदर होता है। बेसिकली इसको रनवे के करीब कोई चीज़ ना है या उसके करीब कोई कंस्ट्रक्शन ना हो, तो उसका पूरा एरिया को फेयर वेदर करके उसको छोड़ दिया जाता है। अच्छा। और ये इसी तरह ही रहेगा, इस पे ना कोई चीज़ बनाया जाएगा, ना कोई चीज़ इस पे उगाया जाएगा, और ये इसी तरह साफ बारिशों में भी कोई सपोर्ट मिलती है? बारिशों में इसको स्लोप दिया जाता है। इसके बाद ड्रेन होती है, जो कि उस तरफ भी है, उस तरफ भी है। ये झाड़ियों में इसके बाद ड्रेन होती है, तो सारा पानी ड्रेन करके उस ड्रेन में बाहर चला जाता है। ठीक है, और यानी जिस तरह ये हमारा जितना ट्रैक इस रनवे का है, ड्रेन का भी उसके साथ साथ ये ट्रैक चल रहा होता है। साइड पे जो है ड्रेन चल रहा होता बिल्कुल ठीक। है, और वो साइड पे शोल्डर और फेयर ओदर होता है उसका। बिल्कुल, सॉरी, ये जवाब दोबारा दीजिए। बोथ साइड पे शोल्डर और फेयर ओदर, उसके बाद जो है ना ड्रेन चल रहा होता है फिर। बिल्कुल ठीक है जनाब। आज के प्रोग्राम में हमने आपको कराची एयरपोर्ट विज़िट करवाया और ख़ास तौर पर रनवे किस तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं, किस तरह से उस पर वर्किंग होती है, और एक जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आज के प्रोग्राम में हमें समझने को मिली वो ये है कि रोड कार्पेट नहीं किए जाते रनवे पर, बल्कि रनवे के ऊपर आप देखिए कि कंक्रीट की फिनिशिंग होती है, और वो किस तरह होती है वो भी आपने देखा, और किस तरह वो डिज़ाइन होकर हमें नज़र आएगा वो भी आपने देखा। मेरे साथ अकरम खान काकड़ साहब मौजूद थे इस एपिसोड में, जो कि इस पूरे प्रोजेक्ट को हेड कर रहे हैं, और ना सिर्फ कराची एयरपोर्ट का ये रनवे देख रहे हैं, बल्कि इसके साथ साथ इससे पहले चूँकि कोयटा एयरपोर्ट, थर एयरपोर्ट, या फिर आप मुरीद के एयरपोर्ट की बात कर लें, वो भी काकड़ साहब ने ही डिज़ाइन किए। इनकी एक्सपर्टीज़ से हमारी कोशिश रही कि आज के एपिसोड में आपको ये बताया जाए कि जो एयरपोर्ट पर कंस्ट्रक्शन होती है, रनवेज़ और आम एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो होता है शहरों का, उनमें मुख्तलिफ क्या होता है। वो लोग जिनका ये सवाल रहता है कि रनवे पर पानी क्यों नहीं खड़ा होता, या ये तूफ़ान आते हैं, फ्लड आते हैं, तो काकड़ साहब ये बड़ा अहम हमें एक फ़ीडबैक भी आ रहा था इस बारे में कि जी रनवे से किस तरह से क्लियर कर दिया जाता है, और जिस तरह की मर्जी सिचुएशन हो ये मैनेज किस तरह किया जाता है। तो आज के प्रोग्राम ने हमें ये भी देखा कि ये जो पैच होता है इसका ड्रेनेज सिस्टम किस तरह से मैनेज किया जाता है, इसके शोल्डर्स किस तरह से बनाए जाते हैं, और किस कदर ये मेहनत तलब काम होने के साथ साथ एक स्टैंडर्ड को मेनटेन करने के लिए किस तरह से इस पर वर्किंग होती है। अच्छा काकड़ साहब, एक बड़ा अहम सवाल है कि जब आगे चूँकि धुंध का मौसम भी आ चुका है, तो जब फॉग होती है बहुत सारी, तो नेविगेशन के लिए भी इस ट्रैक को इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है ताकि प्लेन से अगर खुदा न खास्ता कोई रात के टाइम इस तरह से फ्लाइट आती है तो कोई किसी किस्म का कोई मिसहैप ना हो। जी, जब से सिविल एविएशन ने रनवेज अपग्रेड करना शुरू कर दिए हैं, तो उसके साथ साथ ही उनकी जो इलेक्ट्रिक का सिस्टम है या लाइटिंग का सिस्टम है, उसमें धुंध वाला सारा जो इक्विपमेंट्स है वो सारे मौजूद हैं। इसके बाद अभी इसके अंदर सारा इलेक्ट्रिक का काम हो चुका है, और जो लाइटिंग वगैरह है वो इसके बाद इस पे वो लगी। किस तरह से डिज़ाइन किस तरह किया जाता है? ये तो अभी प्रॉपर एक उसको डिज़ाइन नेविगेट किस तरह किया जाता है अंडरस्टैंडिंग के लिए, यानी रोड पर एरोज बनाए जाते हैं उसको फॉलो करने के लिए? लाइटिंग होती है जो धुंध में भी वो उसको विजिबल रहती है, बिल्कुल वो ओके, बिल्कुल बिल्कुल ठीक। काकड़ साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका बड़ा शुक्रिया। इंशाल्लाह मजीद कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो दोबारा हाजिर होंगे यहाँ पर। थैंक यू नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से फिल वक्त इतना ही। अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए मोहम्मद रिजवान सरवर को कराची एयरपोर्ट से इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बान।